अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक एनी शाहिद ने, एक आई विटनेस ने पीटीआई के एक शख्स पर होने वाले तशद्दुद की कहानी सुनाई है। वो वीडियो भी मैं आपके सामने रखूँगा। उस वीडियो का पस मंज़र ये है कि बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं मुझसे भी, और लोग आपस में भी सवाल करते हैं कि ये जो पीटीआई के लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं या ये जो आके प्रोग्राम्स में बैठते हैं, इंटरव्यूज़ दे रहे होते हैं और पीटीआई छोड़ने का ऐलान कर रहे हैं और 9 मई का सारा इल्ज़ाम इमरान खान पर डाल रहे हैं, तो क्या ये लोग खुद से कर रहे हैं या इनसे करवाया जा रहा है? वो पस मंज़र है जिस पस मंज़र में ये वीडियो बनाई गई है। जब हमसे लोग पूछते हैं तो हम पूरी तरह से खुलकर जवाब नहीं दे पाते। हम जानते भी हों तो हम शायद जवाब ना दे पाएँ। लेकिन शौकत बसरा जो पीटीआई के रहनुमा हैं साउथ पंजाब से, शौकत बसरा क्या कहते हैं एक एनी शाहिद के तौर पर? एक बड़ा मारूफ वाक़या हुआ था पाकिस्तान में जनरल बाजवा के ज़माने में। जो कुछ शौकत बसरा ने देखा, आप ज़रा उनके ज़ुबानी ये मुलाहिज़ा करें। आजकल जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला जारी है, गायब कर दिया जाता है, बाद में इंटरव्यूज आ जाते हैं। मैं आज आपको एक ऐसा वाक़या सुनाता हूं जिसका मैं चश्मदीद गवाह हूं। डॉक्टर शहबाज गिल इमरान खान साहब के चीफ ऑफ स्टाफ भी रहे, तर्जमान भी रहे, मेरे भाई भी हैं, दोस्त भी हैं। उनका भी इसी तरह गन पॉइंट पर अगवा कर लिया गया, लापता कर दिए गए। पार्टी ने, वुकला ने भाग दौड़ करके उनको इस्लामाबाद कचहरी में पेश करवा लिया। जिस दिन वो एफिट कचहरी इस्लामाबाद में पेश हुए, मैं भी वहां पे मौजूद था। छोटा सा कमरा था जज साहब का, खचा खच वुकला से और कुछ कारकुनान से भरा हुआ था। जैसे ही गिल साहब अंदर दाखिल हुए, शदीद तकलीफ में थे, उनसे चला नहीं जा रहा था। खैर, जैसे वो जज साहब के सामने आए, उन्होंने कहा, जज साहब मैं कुछ कहना चाहता हूं। उन्होंने कहा, कहिए। उन्होंने कहा, जी मेरे पे बेतहाशा तशद्दुद किया गया है। साथ ही उन्होंने कमर से पीछे कमीज उठा दी और यकीन मानिएगा पूरी अदालत में सन्नाटा तारी हो गया। पूरी कमर काली स्याह हुई थी, ऐसा था जैसे खून रस रहा है। खैर, जज साहब ने उनको अडयाला जेल भेज दिया। हमने भी गिल साहब की गाड़ी के पीछे, जिस पुलिस गाड़ी में थे, मैंने भी गाड़ी पीछे लगा ली। मैंने कहा, देखते कहां लेके जाते हैं। खैर, उनको अडयाला जेल ले गए। गिल साहब की गाड़ी अंदर चली गई तो मुझे रोक लिया गया। मिन्नत समाजत करके कुछ 1.5-2 घंटे बाद मुझे भी जाने दिया। जैसे मुझे अंदर लेकर गए जेल के, तो अभी गिल साहब जेलर के साथ वाले कमरे में मौजूद थे। अभी उस सेल में या बैरक में नहीं गए थे जहां को शिफ्ट करना था। तो मैं क्या देखता हूं, वहां हमारा एक दोस्त, हमारा भाई, शेर का बच्चा, मेरी तरह वकील है, हसन नियाजी खान साहब का भांजा, वो पहले से वहां में मौजूद था। अभी थोड़ी देर बाद ही मैं खराज तहसीन पेश करूंगा हमारी उस बहन को, उस मां की बेटी को, दलेर कारकुन को, कमल शौजब, वो भी अंदर आ गई। खैर, डॉक्टर साहब ने बताया कि मेरे पे बेतहाशा तशद्दुद किया गया है, इलेक्ट्रिक शॉक्स दिए गए हैं, कमर से कमीज उठाई, बाजुओं से कमीज उठाकर दिखाई, टखनों से ऊपर खिलवाड़ की जहां तक खिलवाड़ जा सकती थी। असलियों में शदीद दर्द और जबान साफ नहीं दे रही। यकीन मानिएगा पूरा जिस्म ऐसे जैसे उसमें खून रस रहा है। ये मैंने आपको क्यों बात बताई है कि आजकल उस्मान डार, सदाकत अब्बासी, फरह हबीब अभी भी लापता हैं। शेख रशीद जो कि 70 साल से ऊपर के सियासतदान है, हमारे भाई हैं, वो भी गायब हैं। इसलिए जब आप पे इतना बेतहाशा तशद्दुद होगा तो और आप क्या तवक्को रखेंगे? हम सियासी वर्कर हैं, हम कोई जिहादी या दहशतगर्द नहीं है कि इतना ज्यादा तशद्दुद हो और उसके बाद ये इंटरव्यू आ जाए। तो मैं पाकिस्तानियों से सिर्फ यही कहूंगा, तहरीक इंसाफ के जाने वालों से, ओवरसीज पाकिस्तानियों को, कि भाई यहां पर कोई भी हम में से काबू आ जाए या काबू आ गया तो यकीन मानिए, अगर वो ये कहलवाना चाहे ना, अभी तो सिर्फ ये कह रहे हैं ना, कहो खान साहब ने किया, कहो उनकी बेगम बुशरा बीबी ने किया, वो हमसे ये भी कहलवा सकते हैं कि मानो कि 9/11 तुमने किया था। पाकिस्तान जिंदाबाद। जी नाज़रीन इकराम, जिस तरह शौकत बसरा ने कहानी सुनाई है, या तो वो कोई बहुत बड़ा झूठा इंसान हो सकता है जो इस तरह की कहानी सुनाए, कोई बहुत बड़ा कहानी बाज और कोई कहानी साज आदमी होगा जो कहानियाँ गढ़ लेता है, वरना इतनी ज़बरदस्त कहानी जो है वो वही सुना सकता है, या वो शख्स जिसने वाकई ये कहानी अपने सामने होती देखी है, जो वाकई एनी शाहिद है। जिस तरह वो बता रहे हैं कि उन्होंने देखा अदालत में ये मंज़र
اور عدالت میں ظاہر ہے اس وقت صرف شوکت بسرا تو نہیں ہوں گے، عدالت میں صحافی بھی ہوتے ہیں اس وقت میں۔ اب یہ سیکرٹ ٹرائل شروع کیا گیا ہے عمران خان اور شاہ محمود قریشی کا، ورنہ جو اوپن ٹرائل ہوتے ہیں اس میں صحافی بھی ہوتے ہیں، وکلاء بھی ہوتے ہیں، اس میں ججز بھی بیٹھے ہوتے ہیں، اس میں عوام الناس بھی بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو شوکت بسرا ہی تو صرف گواہ نہیں ہوں گے، اور بھی گواہ موجود ہوں گے۔ اسی طرح سے وہ جیسے کہہ رہے تھے کہ میں گاڑی پیچھے لے کر گیا اور پھر وہاں جا کے ہم نے جو دیکھا، تو یہ جواب ان کے پاس ہے، جواب ہمارے پاس تو نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ اب اسی کی یہ کڑی آپ دیکھیں کہ فاروق حبیب غائب ہیں، ان کو بھی اٹھایا گیا لیکن سامنے نہیں آ پا رہے۔ کس نے اٹھایا؟ وہ کسی دوست کے پاس چلے گئے ہیں، وہ گلگت بلتستان اپنی فیملی کے ساتھ چلے گئے ہیں، وہ کسی دوست کے پاس ٹھہرے ہوئے ہیں چھٹیاں منانے کے لیے۔ کہاں ہیں وہ؟ حالت یہ ہے کہ ان کی جو اہلیہ ہیں فاروق حبیب کی، وہ بار بار اپیل کر رہی ہیں کہ ان کا شوہر لاپتہ ہے۔ ان کے چھوٹے بیٹے یعنی فاروق حبیب کا ایک چھوٹا بیٹا ہے، 2-2.5 سال کا، 3 سال کا غالباً ہوگا، اس بیٹے کی انہوں نے ایک ویڈیو ریلیز کی ہے جس میں وہ اپنے باپ کو بلا رہا ہے۔ اب انہوں نے مزید پیش رفت کرتے ہوئے فاروق حبیب کی اہلیہ نے فاروق حبیب کی گمشدگی کے معاملے پر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو خط لکھ دیا ہے، اور چیف جسٹس سے انہوں نے فوری طور پر نوٹس لینے اور جلد از جلد فاروق حبیب کو بازیاب کروانے کی درخواست کی ہے۔ ناظرین اکرام، فاروق حبیب کی بازیابی کے لیے اس سے پہلے لاہور ہائی کورٹ میں حبس بجا کی درخواست دائر کی گئی، لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکل سکا۔ عدالت نے حکم دیا کہ فاروق حبیب کو ڈھونڈا جائے، وہ کہاں پہ ہیں، لیکن کسی بھی عدالت میں فاروق حبیب کو پیش نہیں کیا جا رہا۔ تو انہوں نے خط میں یہ خدشہ ظاہر کیا ہے فاروق حبیب کی اہلیہ نے کہ میرے شوہر کو اپنی سیاسی وابستگی تبدیل کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہوگا، اور یہ بھی خدشہ ہے کہ میرے شوہر کو شدید تشدد یا ٹارچر کا نشانہ بنایا جا رہا ہوگا۔ فاروق حبیب کو گوادر سے اغوا یا گرفتار کیا گیا تھا اپنے بھائی اور سسر کے ساتھ۔ اب آپ آ جائیں ناظرین اکرام پرویز الہی کی طرف۔ پرویز الہی عدالت میں پیش ہوئے، صحافی نے ان سے سوال پوچھا کہ آپ پی ٹی آئی کے ساتھ رہیں گے یا پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں گے؟ تو پرویز الہی نے جواب دیا کہ ہرگز نہیں چھوڑوں گا، اسی لیے تو جیل کاٹ رہا ہوں میرے بھائی۔ اگر چھوڑنا ہوتا تو جیل کیوں کاٹتا؟ اگر چھوڑنا ہوتا تو عثمان ڈار کی طرح جو ہے وہ چھوڑ دیتا، جیل سے جان چھوٹ جاتی، صداقت عباسی کی طرح چھوڑ دیتا، جیل سے جان چھوٹ جاتی۔ پی ٹی آئی کے بے شمار لوگ ہیں جو مشکل وقت میں کھڑے ہوئے ہیں عمران خان کے ساتھ، پارٹی نہیں چھوڑی، وفاداری تبدیل نہیں کی۔ ان میں سے جس شخص نے مجھے سب سے زیادہ انسپائر کیا، حیران کیا ہے، وہ چودھری پرویز الہی ہیں۔ 77-78 سال ان کی عمر ہے، وہ 2 دفعہ کے چیف منسٹر ہیں پنجاب کے، ارب پتی وہ شخص ہیں، نازوں میں پلا ہوا شخص ہے، اقتدار انہوں نے دیکھا ہے، پنجاب کی پوری ریاست ان کے سامنے ایک اشارے پر کھڑی ہو جاتی تھی۔ آج وہ شخص کوٹ لکھپت جیل میں پڑا ہے، بیمار ہے، اپنی طاقت سے پوری طرح چل بھی نہیں سکتا۔ اس شخص کا عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو جانا، یہ ہے اس تحریک کی سب سے بڑی کامیابی۔ جوان مضبوط اعصاب کے مالک تو چلیں کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن جس طرح پرویز الہی کھڑے ہیں اس نے ہم سب کو یقیناً حیران کر دیا ہے۔ اور اس تحریک اور عمران خان کی کامیابی کو سمجھنا، یہ ایک عام پولیٹیکل سائنس یا عام نظریات سے سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے۔ یہ ایک انتہائی غیر متوقع قسم کا سیاسی فلسفہ بن چکا ہے عمران خان اور ان کی تحریک، اور یہی ان کی کامیابی کی نوید سنا رہی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔